पाकिस्तान समेत दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम तैयबा अवान है और आप देख रहे हैं नया दौर टीवी। नाज़रीन, पाकिस्तान के हालात और सड़कों के हालात आपने देखे किस तरह जगह जगह जो है वो गड्ढे गटर वगैरह खुले हुए हैं। और ये कहा जाता है कि जो नशेड़ी होते हैं या नशा वगैरह करते हैं, मंशियात बेचते हैं, वो गटर के ढक्कन उठाकर ले जाते हैं और उनको जाकर बेच देते हैं। इससे नुकसान किसका होता है? हम आम आवाम का होता है। जैसे कि आपने देखा कि कल कराची में एक दिल दहला देने वाला वाकया पेश आया। एक माँ से उसका लगते जिगर छिन गया। एक बाप के सामने उसका बेटा कैसे मेन हॉल में गिर गया और बचाने के लिए कुछ भी वहां पर मौजूद नहीं था। 15 घंटे बाद आज उस बच्चे की, इब्राहिम की लाश निकाली गई है। हमारे साथ कराची के एआरवाई न्यूज के सीनियर क्राइम रिपोर्टर नजीर शाह मौजूद है। इनसे बात करते हैं कि कराची में जो मेन हॉल में बच्चा गिरा, उनकी फैमिली का इस टाइम क्या हाल है और ये सब कुछ कैसे हुआ। अस्सलाम वालेकुम। वासलाम। कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। हम तो ये सुनते रहते थे पहले भी कि कराची में जो गटर वगैरह के हालात हैं बहुत ज्यादा खराब हो चुके हैं। कभी कोई बच्चा गिर जाता है, कभी बाइक गिर जाती है, लेकिन कल एक 3 साल का बच्चा जो कि शॉपिंग मॉल से बाहर निकला और मेन हॉल में गिर गया। ये वकुआ कैसे पेश आता है और अब तक की जो कार्रवाई है वो क्या हो चुकी है? देखिए, कराची में कोई पहला वाकया नहीं है। हर साल ऐसे दर्जनों वाकयात पेश आते हैं कराची में। जो बेसिकली जो एक होता है इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह होता है, एक होता है कि इंफ्रास्ट्रक्चर ही मौजूद नहीं है। तो हमारी भी सूरत हाल कुछ इससे मिलती जुलती है। कहीं पर डेवलपमेंट है तो पूरे पूरे इलाके बने हुए, और जहाँ नहीं है तो फिर वहाँ बदतरीन सूरत हाल है। रवां साल जनवरी से लेके अब तक कराची में 24 अफराद, जिनमें बच्चे बच्चियां और कुछ बड़े बच्चे भी शामिल हैं, जो अपनी जान की बाजी हार चुके हैं इन मैन होल में गिरकर। 11 ऐसे अफराद हैं जो शदीद जख्मी हुए, जिनकी जो हालत है वो नासाज हुई। तो ओवरऑल अगर आप इसका देखें तो तकरीबन 35 से ज्यादा ऐसे हादसात रोनुमा अब तक हो चुके हैं सिर्फ इस 11 महीने के दौरान। गुज़श्ता रोज नीपा हम्म। चौरंगी, जो कराची का मरकजी बहुत मसरूफ तरीन इलाका है, क्योंकि वो यूनिवर्सिटी रोड कहलाता है। कराची में चंद सड़कें ऐसी हैं जो बहुत ज्यादा मशहूर है, जहाँ पर हजारों की तादाद से शहरी घंटों में सफर करते हैं, जिनमें नंबर वन पर है वो शारा फैसल है। नंबर टू पर हम्म। जो है वो यूनिवर्सिटी रोड कहलाती है, क्योंकि ये पीपल्स सेक्रेटेरिएट यानी कि मज़ार कायद, अगर आप लैंडमार्क लें वहां से लेके ये सफूरा यानी मलिर कैंट, यही रास्ता सोराब गोट की जानिब भी जाता है, यही फिर आपको मुख्तलिफ इलाकों से मिलाता है। और इस एक रास्ते में मुतअद्दिद लिंक रोड हैं जो मुख्तलिफ इलाकों से आपको जोड़ती हैं। तो उनमें कुछ तीन पहले जो उसमें चौरंगी आती, जिसमें सबसे पहले जेल चौरंगी आती थी, उसके बाद हसन स्क्वायर चौरंगी, तीसरी थी नीपा चौरंगी। तो ये नीपा चौरंगी पर बेसिकली जो सूरत हाल है वो हम काफी अरसे से उसको रिपोर्ट भी करते हुआ है। इवन के कराची में जब मूनसून की बारिशें हो रही थी, तब मैंने इसी सेम जिस जगह ये बच्चा डूबा है, यहीं से खड़े होकर मैंने सूरत हाल दिखाई थी कि बारिश खत्म हुए हुए कम से कम 10 से 15 रोज गुजर चुके थे, मगर वहां पर सीवरेज की सूरत हाल और पानी जो खड़ा हुआ था, जो बारिश का और सीवरेज का मिला जुला पानी था, और बहुत सूरत हाल वर्स्ट कंडीशन थी। गुजश्ता रोज जब ये एक डिपार्टमेंटल स्टोर से खरीदारी करके ये फैमिली निकली है, ये 3 लोग थे, माँ बाप और इकलौता बेटा 3 साला इब्राहिम। शाह फैसल कॉलोनी के ये रिहायशी थे। और हार्डली अगर आप इस स्टोर से शाह फैसल की लोकेशन, अगर आप डिस्टेंस देखें तो तकरीबन 10 से 12 किलोमीटर का होगा। तो इस तरह के जो स्टोर्स हैं उन पर, डिपार्टमेंटल स्टोर्स पर ऑफर्स वगैरह लगती हैं, तो दूर दराज से बहुत बिग नंबर ऑफ सिटीजन जो है उस पर खरीदारी के लिए आते हैं। तो ये हम्म। शाह फैसल कॉलोनी से ये फैमिली आई थी। जब ये शॉपिंग करके जैसे ही बाहर निकले तो स्टेयर्स के जैसे ही वो हम उसको फुटपाथ कहेंगे, बल्कि स्टेयर्स नहीं कहेंगे, फुटपाथ से उतरते साथ ही मोटरसाइकिलें खड़ी होती है, अमूमी तौर पर स्टोर्स के बाहर इसी तरह होती है। लेकिन उस मोटरसाइकिल, जो उस बच्चे के वालिद की मोटरसाइकिल थी, और उसके बीच में एक मेन होल था। ये छोटा बच्चा अपने वालिद का हाथ छुड़ा के भागा कि मैं पहले मोटरसाइकिल के पास पहुंच जाऊं, मगर वो उससे पहले ही उस मेन होल के अंदर अपने बाप, अपनी माँ की आंखों के सामने गिरा। जिसके बाद जब उन्होंने काफी चीखो पुकार की, तो वालदा ने आज मुझे खुद बताया, उसके वालिद ने बताया कि उस वक्त फौरी तौर पर ना उस स्टोर इंतजामिया ने उनकी मदद की, ना इतराफ में कोई मौजूद लोगों ने उनकी मदद की। इवन के बजाय वहां पर लाइट्स जो ऑन थी, स्टोर इंतजामिया ने वो लाइट्स भी बंद कर दी। फिर उसके बाद ये हुआ
کہ یہ مدد کے لیے پکارتے رہے، ان کا بھائی آ گیا، اس کے کزنز وغیرہ آ گئے، انہوں نے جو شاول ہوتا ہے ایکسیویٹر جس کو کہتے ہیں، یہ اس کو لے کر آئے جو تھا گورنمنٹ کا، لیکن اس میں ڈیزل انہوں نے چندہ کر کے کسی 2,000 کسی سے 3,000 کسی سے 5,000 پکڑے، آپس میں شیئرنگ کر کے اس کو ڈرائیور کو دیے کہ بھائی آپ اس میں ڈیزل ڈلوائے اور یہاں پر کھدائی کا عمل شروع کریں۔ آپ یہ سوچیں کہ رات کو 10 بجے ایک حادثہ ہوتا ہے، اور صبح دوپہر 12 بجے 1 بجے 2 بجے تک اس بچے کا کچھ پتہ نہیں چلتا، اور جو بڑے کروڑوں اربوں روپے کے جن کے بجٹ ہوں کیے جاتے ہیں، جس میں تمام بلدیاتی ادارے اور آپ کے وہ فلاحی ادارے جن کو لوگ خیرات کے نام پہ زکوٰۃ کے نام پہ کروڑوں روپے چندہ دیتے ہیں، وہ اس بچے کو ڈھونڈنے میں ناکام ہو جاتے ہیں، اور آخر ایک ایسا بچہ جو کچرا ڈھونڈنے کا کام کرتا ہے، پلوں کے نیچے سوتا ہے، اس بچے نے جا کر وہ باڈی سامنے کی جانب ایک مین ہول میں پھنسی ہوئی تھی وہاں سے نکالی۔ جو باڈی تھی بچے کی، وہ سوختہ، سوختہ تو نہیں کہوں گا، وہ تو جلنے کو کہتا ہے، لیکن وہ بالکل ایک اکڑ چکی تھی، جس پوزیشن میں بچہ گرا تھا وہ اسی پوزیشن میں تھی، کپڑے اس کے ٹھیک تھے، لیکن جو لاش تھی وہ پھول چکی تھی۔ اور صبح سے لے کے دوپہر تک ہم نے ایک بات آبزرو کی کہ کوئی بھی ادارہ ذمہ داری لینے کے لیے تیار نہیں تھا، ایک دوسرے پر الزام ڈال رہے تھے، سیاسی جماعتیں ایک دوسرے پر جو پولیٹیکل پریشر ڈالنے یا پولیٹیکل نمبرز ڈالنے کے لیے ان کے بیانات سامنے آ رہے تھے۔ اسی طرح فیملی ہم کا نے کیا جو کہنا ہے کہ وہ کیسے انصاف چاہتے ہیں، یا فیملی نے کوئی کاروائی کروائی ہے؟ دیکھیں، انصاف تو ایک سیکنڈری چیز ہے، سر فرسٹ تو یہ چاہتے تھے ان کا بچہ بچ جائے، اور اگر کوئی انسیڈنٹ ہو بھی گیا ہے تو فوری طور پر اس کو ڈھونڈا جائے، تلاش کیا جائے، کیونکہ وہ وہاں جس طرح اس کی ماں زاروں قطار رو رہی تھی، میں خود وہاں پر موجود تھا، دور تک ان کی چیخوں کی آوازیں آ رہی تھی، کیونکہ ان کو جب پتا چلا کہ جس مین ہول میں وہ بچہ گرا ہے، تو اندر جانے کے بعد وہ بالکل نیرو ہو جاتا ہے، اور وہاں سے آگے کوئی بچہ تو بہہ کر جا سکتا ہے، لیکن کوئی بڑا آدمی اس کو تلاش کرنے کے لیے نہیں جا سکتا، جس کے سے اس پوری جو مختلف پوائنٹس پر کھدائی کروانے کا کہا گیا تھا، تو وہ یہی کہہ رہی تھی کہ میرے بچے کو بچاؤ، اور آخر کون اس کے اندر جائے گا اور کیسے جائے گا، اس کو بھی سمجھ میں آ رہا تھا، لیکن ایک ماں تھی پوری امید تھی کہ اس کی اکلوتی اولاد ہے، دہائیاں وہ دے رہی تھی ان کو، ان کا یہی کہنا تھا کہ مجھے جو ہے انصاف فراہم کیا جائے اور میری مدد کی جائے، لیکن جب دوپہر کو بچے کی لاش مل گئی تو اس کے بعد وہ فوری طور پر اس باڈی کو لے کر اسپتال لے کر گئے، اور اس کے بعد پھر اب ان کا اگلا لایا عمل کیا ہوگا یہ ان کی جانب سے بتایا جائے گا، لیکن ان کی فیملی ہم سے رابطے میں ہے، ہم ان سے یقینی طور پر اپڈیٹ لیں گے فوری طور پر۔ ہم نے اس لیے ان کو ابھی تک کوئی فون کال وغیرہ نہیں کی، ان سے پوچھا نہیں، کیونکہ جس طرح کل پورا گھرانہ شدت غم سے نڈھال تھا، تو ہم نے مناسب ہوں نہیں سمجھا کہ اب اس پہ ہم جا کر ان سے کوئی فالو اپ کی بات کریں کہ آپ مقدمہ درج کرانا چاہیں گے یا کوئی، لیکن یہ بات میں ضرور کہوں گا کہ سندھ حکومت اگر اس معاملے پر سیریس ہے تو ان کو چاہیے کہ صرف اس انسیڈنٹ کا ذمہ دار نہ نکالیں، بلکہ جنوری سے لے کے آج تک جتنے ہوئے ہیں اس کی ایک چارج شیٹ بنا کر عوام کو دکھائیں کہ جنوری میں جو بچہ گرا تھا یا بچی گری تھی، اس میں جو ذمہ دار تھا اس کو ہم نے یہ سزا دی، سیکنڈ کو اتنی سزا دی، آج تک جو 24 لوگ اس میں مین ہول میں گر کر جاں بحق ہوئے، ان 24 کیسز میں ہم نے کس کو ذمہ دار ٹھہرایا؟ تو یہ تمام ہوں چیزیں جو اب سامنے آنی چاہیے، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ اگر کہیں غفلت ہے تو کہیں پر انصاف بھی ہے، جو بظاہر تو نظر نہیں آتا، لیکن اب حکومت کو اس پر تھوڑا ایکشن لینا پڑے گا، کیونکہ اب لوگوں میں اشتعال پایا جاتا ہے، وہ اس چیز کے انتظار میں ہے کہ اب دیکھنا یہ کہ حکومت سندھ اس واقعے کے بعد کرتی کیا ہے۔ بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں وقت دیا اور اس واقعے کے بارے میں ہمیں بتایا۔ ویورز، آپ نے پورا واقعہ جانا کہ یہ بچہ ابراہیم 3 سالہ کیسے مین ہال میں گرتا ہے، اور 15 گھنٹے بعد اس کی ڈیڈ باڈی کیسے نکالی جاتی ہے۔ ایک کچرا اٹھانے والا بچہ ہے جو کہ اس کی ڈیڈ باڈی کو نکالتا ہے۔ اس طرح کے واقعات سے بچنے کے لیے ہماری حکومت سے یہ گزارش ہے کہ آپ سڑکوں کو ٹھیک کریں، جو نالے وغیرہ مین ہول کھلے ہیں ان کو بند کر دینا چاہیے، کیونکہ بچے جو ہیں شرارتی ہوتے ہیں، اور شرارت کا مظاہرہ کرتے ہیں وہ اسی طرح کسی مین ہال میں یا کسی گٹر میں جا گرتے ہیں۔ پروگرام کے حوالے سے کیا رائے ہے لازمی کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنی میزبان طیبہ اوان کو دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔